अस्सलाम वालेकुम, मैं कामरान जावेद अजीज़ और आप लोग मुझे सुन रहे हैं सिंध पुलिस एफएम पे 88.6। और मेरे शो का नाम है बात से बात, जिसमें हर पीर से हफ्ता रोज़ाना शाम 7 बजे मैं आप लोगों के साथ होता हूँ। और बात से बात पे हम बात करते हैं मुख्तलिफ उन्वानों पे। और आज जिस बात पर हम बात करने वाले हैं वो है हुस्न इखलाक, यानी कि गुड बिहेवियर। इससे पहले कि मैं इस पे बात करूं, हम कुछ ट्रैफिक अलर्ट्स की जानिब बढ़ते हैं। ट्रैफिक जो है इसके अलर्ट के हवाले से जो है इस पर सड़क बंद है नवाब सिद्दीकी अली खान रोड रिजविया सोसाइटी से हैदरी मस्जिद इमाम बारगाह की। वजह है मजहबी जुलूस। मुतबादिल रास्ते के लिए ट्रैफिक को लसबेला से 3 हट्टी की तरफ और गोलीमार से जहांगीराबाद की तरफ भेज रहे हैं। ये सड़क बंद है जमशेद रोड नंबर 2 जानिब जेल गेट। वजह है इलाका मकीन पानी और बिजली ना होने की वजह से एहतजाज कर रहे हैं। मुतबादिल रास्ता है कि ट्रैफिक को बनोरिया से इस्लामिया कॉलेज की तरफ भेज रहे हैं। ट्रैफिक का दबाव इन मकाम पे ज़्यादा है और थोड़ी सी ट्रैफिक की रवानी मुतासिर है। मेन राशि मिनाज रोड मिलेनियम ब्रिज उतराई जानिब जौहर मोड़ साइमा मार्केट के सामने बारिश का पानी यहाँ पर जमा हो गया है, जिसकी वजह से ट्रैफिक की रवानी मुतासिर है। और ये सड़क बंद है कोरंगी नंबर 5 सिंगर पिलिया जानिब सिंगर चौरंगी और वजह है मजहबी जुलूस। और ट्रैफिक को दूसरे रोड पर जो है भेजा जा रहा है और अंदरूनी गलियों में भी भेजा जा रहा है ताकि ट्रैफिक की रवानी जारी रहे। यहाँ पर जो है ट्रैफिक का दबाव ज़्यादा है मेन राशि मिनाज रोड चेज वैल्यू स्टोर के सामने। नीपा ब्रिज चढ़ाई पर सीवरेज का पानी निकल आया है, जिसकी वजह से मिलेनियम जानिब नीपा ट्रैफिक का दबाव है। ट्रैफिक की रवानी इस वक्त जो है कायम हो गई है। यहाँ पर जो सड़क थी वो खुल गई है बिलाल मेडिकल सेंटर मदाम जानिब स्टार गेट। आज हम जिस उन्वान पे बात कर रहे हैं वो है हुस्न इखलाक। और आज मैं चाहूँगा कि बिहेवियर, इंसान का इखलाक, इंसान का बर्ताव, इसके बारे में हम कुछ अपनी बात कहेंगे और कुछ मैं आप लोगों की बात भी सुनना चाहूँगा। इसके लिए आप मुझे कॉल कीजिए 0315 0008824 पर। मैं फिर से नंबर दोहरा देता हूँ 0315 0008824 पर। और आप हमें SMS भी कर सकते हैं, SPR टाइप कीजिए, उसके बाद स्पेस करके अपना नाम और स्पेस करके शहर का नाम और उसके बाद स्पेस करके अपना पैगाम। आज की इस अफरा तफरी की दुनिया में और पाकिस्तान जिन हालात से इस वक्त गुजर रहा है, चाहे हम टीवी खोल के देखें या ख़बरें पढ़ें या अखबार पढ़ें या फिर हम अपने घर से जब बाहर निकलते हैं तो रोड पर, रास्तों पर, मार्केट पर, हर जगह हम एक अफरा तफरी का माहौल देखते हैं। हर शख्स के ऊपर एक जल्दबाजी तारी होती है। अब कहीं पर जाने की धुन होती है या उसको अपने आप की एक धुन में वो मगन होता है और वो सामने वाले शख्स को जो है हमेशा से ये समझता है कि जी वो शख्स शायद आपसे कम है और इसी वजह से हर शख्स एक दूसरे शख्स पर डोमिनेट होता जा रहा है। और हम लोग देख रहे हैं कि इस वक्त हमारा जो माहौल है वो काफ़ी एग्रेसिव हो गया है और रोड पर गए गाड़ी दूसरी गाड़ी से हल्की सी टकरा भी जाए तो गाड़ियों के दरवाजे खोलकर और ऐसे एक दूसरे के सामने आया जाता है कि जैसे कि कोई आप किसी मैदान जंग में
تلواریں لے کر جو ہے گھوڑوں پر سوار ہو رہے ہیں اور اپنے ملک کی جان بچا رہے ہیں. بالکل اس طرح کا ماحول ہم لوگ آج کل دیکھ رہے ہیں. اور دکان میں بھی دکانداروں کا بیہیویئر جو ہم لوگ دیکھ رہے ہیں. اور ابھی جیسے کہ آپ لوگ دیکھ رہے ہیں کہ جی بارش کا سماں ہے, ٹریفک کی روانی متاثر ہے, ہر شخص جو ہے پریشانی کے عالم میں. اگر اس شخص سے آپ بات کریں گے تو وہ اس طرح کا آپ کو بیہیویئر دے گا کہ جس سے آپ خود جو ہے گھبرا جائیں گے. یہ تمام معاملات جو ہیں یہ ہمارے بیہیویئر یعنی کہ ہمارے برتاؤ سے جڑے ہوئے ہیں. اور اب میں اس جانب بڑھوں گا کہ جی ہم بحیثیت مسلمان, ہمارے مذہب کا ایک حصہ ہے حسن اخلاق. یعنی اپنے اخلاق کو اتنا خوبصورت بنائیں کہ جی سامنے والا شخص آپ سے متاثر ہو جائے. اور حسن سلوک, حسن اخلاق ایک مسلمان کا پہلا, آپ کہہ لیں کہ جی ایک مسلمان اگر آپ کے سامنے آ رہا ہے تو اس کا مسکراتا چہرہ جو ہے وہ آپ کو بتائے کہ اس کا برتاؤ آپ کے ساتھ کیسا ہے. آج کے زمانے میں کچھ امریکن ریسرچز سامنے آئیں اور میں بڑے فخر سے یہ بات کہتا ہوں کہ جب یہ امریکن ریسرچز سامنے آتی ہیں تو میں حیران ہو جاتا ہوں کہ اب جا کر جو ہے ویسٹرن ورلڈ نے یہ چیز فائنڈ آؤٹ کی ہے کہ جی فلاں چیز آپ کریں گے تو آپ کی زندگی میں یہ پازیٹیوٹی آئے گی. جبکہ 1400 سال پہلے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں اپنے احکامات میں یہ بتا چکے ہوتے ہیں. بالکل ایسے ہی جیسے کہ آج کے زمانے میں ایک امریکن ریسرچ آئی ہے کہ جی جب بھی آپ کسی سے بات کریں تو مسکرا کے کریں, اس سے آپ کی آواز جو ہے وہ پلیزنٹ ہو جائے گی. یعنی کہ سامنے والے کو جو ہے اگر وہ صرف آپ کی آواز سن رہا ہے تو اس کو لگے گا کہ جی واقعی میں کوئی شخص خوشی میں آپ سے بات کر رہا ہے, یعنی اس کی آواز کے اندر تبدیلی آ جائے گی. اور جبکہ یہ پیغام ہمارے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں 1400 سال پہلے دے دیا تھا کہ چہرے پہ مسکراہٹ رکھیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم بھی چہرے پہ مسکراہٹ رکھتے تھے. آپ لوگ اس وقت مجھے سندھ پولیس FM 88.6 پر سن رہے ہیں اور پورے پاکستان میں یہ FM چینل جو ہے سنا جا رہا ہے. اور بات سے بات میں آپ کے سامنے موجود ہوں. میں آپ کا میزبان کامران جاوید عزیز. اور صرف یہی نہیں بلکہ آپ ہمیں لائیو فیس بک پہ بھی دیکھ سکتے ہیں. ہمارا فیس بک پیج جو ہے سندھ پولیس FM کا, اس پہ آپ ہمیں لائیو دیکھ سکتے ہیں. اور یہ ہماری ایک نئی جدت ہے کہ اب صرف FM جو ہے صرف سنا ہی نہیں جا سکتا, FM پہ اپنے آرجز کو آپ جو ہے سن بھی سکتے ہیں. ہمارے پاس ایک کال آ رہی ہے. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام سر, جمیل بات کر رہا ہوں کراچی سے. جی جمیل صاحب کیسے ہیں آپ؟ ٹھیک ٹھاک ہیں؟ شکر ہے اللہ کا, ماشاء اللہ آپ نے موضوع بہت اچھا رکھا ہے آج. ہاں جی, کچھ کہیں گے اس حوالے سے؟ آج تو بارش کا سماں تھا, کراچی میں ہر جگہ جل تھل تھا, تو کچھ نہ کچھ تو ایسا ہوا ہوگا, کسی سے کوئی بات ناگوار گزر گئی ہوگی, کہیں پہ شاید آپ نے غصہ کیا ہو یا سامنے والے نے غصہ کیا ہو. کوئی ایسا واقعہ جو حسن اخلاق کے بارے میں آپ ہم سے شیئر کرنا چاہیں؟ نہیں سر, غصہ کرتے بھی ہیں, ہم معذرت کر لیتے ہیں, چاہے غلطی ہماری ہو یا ان کی ہو, معذرت کر لیتے ہیں کیونکہ اس میں ہی بہتری ہے. ٹھیک ہے نا سر, ایسی کوئی بات نہیں. غصہ ویسے بھی حرام ہے. ٹھیک ہے سر. اور آپ نے اخلاق کی بات کی ہے. اخلاق میں سب سے زیادہ جو کردار ہوتا ہے نا وہ ماں باپ کا ہوتا ہے بچے کو سکھانے میں. بالکل صحیح. ٹھیک ہے نا سر, ماں باپ کا ہوتا ہے. اور اس کے بعد جو ہوتی ہے دوسرا پوائنٹ ہے آپ کے پاس تعلیم, اگر آپ پڑھے لکھے ہو تو ٹھیک ہے. اور تیسرا آپ کے پاس پوائنٹ ہے کہ آپ پڑھے لکھے بھی نہیں ہو, آپ ایسے ماحول میں رہ رہے ہو جس میں آپ کو کچھ اچھا سیکھنے کو مل رہا ہے, اچھا بولنے کو مل رہا ہے, چاہے آپ پڑھے لکھے ہو یا نہیں ہو. یہ بھی چیز ہے. بہت سارے لوگ بولتے ہیں گاؤں سے آیا ہے, پڑھا لکھا نہیں ہے, ایسے جاہل ہے. ایسے نہیں ہے. یہ جو زبان ہے بندے کو چھاؤں پہ بھی بٹھاتا ہے اور دھوپ پہ بھی بٹھاتا ہے, وہ اپنے آپ کے اوپر ہے. بالکل ٹھیک آپ نے کہا. اچھا جناب, میں ایک بات اس میں ایڈ کرنا چاہوں گا ہمارے جو کالر تھے جمیل صاحب کی بات پہ, کہ دیکھیے جی بات بالکل ٹھیک ہے. حسن اخلاق انسان کا رویہ,
جو ہے اس کا تعلق تعلیم سے نہیں ہے. میں نے کئی پڑھے لکھے افراد ایسے دیکھے ہیں کہ جن کا بیہیویئر، جن کا جو رویہ ہے اتنا ناگوار ہے، وہ اپنے آپ کو اتنا کوئی مغروریت میں لے آتے ہیں کہ جی وہ کسی عہدے پہ فائز ہیں یا ان کے پاس بہت ہی زیادہ اعلیٰ تعلیم ہے، اور وہ اس کا رعب سامنے والے پہ جھاڑتے ہیں. تو اس کا تعلق یہ کہنا کہ جی حسن اخلاق کا تعلق تعلیم سے ہے، تو ایسا نہیں ہے. یہ آپ کے اپنی ذہنی کنڈیشن سے ہے کہ آپ کے اندر یہ پہچان ہے کہ کیا صحیح ہے یا کیا غلط ہے. اور یہ بات بالکل ٹھیک ہے کہ جی جو ماں باپ ہیں ان کا بھی کردار ہے اپنے بچوں کی پرورش میں، لیکن ہر بچہ اپنا اخلاق لے کے خود سے پیدا ہوتا ہے. اور یہی وجہ ہے کہ جو بہن بھائی ہوتے ہیں وہ ان سب کی پرورش ایک ساتھ ہوئی ہوتی ہے کہ گھر میں، اور ایک ہی ماں باپ نے کی ہوتی ہے، لیکن ان سب کا بھی برتاؤ اب مختلف ہوتا ہے. ہمارے پاس ایک اور کالر ہے. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی کون سا بات کر رہے ہیں؟ جی میں شاید بات کر رہا ہوں کراچی اورنگی ٹاؤن سے. جناب آج ہمارا عنوان ہے حسن اخلاق. کچھ کہیں گے اس کے بارے میں؟ حسن اخلاق کے حوالے سے کبھی کوئی ایسی چیز کوئی آپ کو ناگوار گزری ہو تو آپ کیسے بیہیو کرتے ہیں؟ غصہ کرتے ہیں یا مسکرا کے اس کو رد کر دیتے ہیں؟ بالکل بالکل. میں تو الحمدللہ ایسا ہی ہے کہ بس معاف کرنا، صبر کرنا. اور میں بچوں کو پڑھاتا ہوں مدرسے میں. صحیح، بالکل ٹھیک بالکل ٹھیک. تھوڑی سی آواز کلیئر نہیں تھی کالر کی، لیکن میں ان کی بات تو سمجھ گیا ہوں کہ بالکل یہ بات بالکل ٹھیک ہے کہ جی حسن اخلاق کا جو ہے آپ نے اس کا بیہیویئر جو ہے اپنا ایک اس کا رویہ جو ہے سامنے والے کو دکھانا ہے. حسن اخلاق کے اندر جو ہے آپ کی بہت ساری چیزیں موجود ہیں. صرف اور صرف پلیزنٹ وائز یا چہرے پہ مسکراہٹ نہیں، بلکہ اس میں آپ کا ایک ایمانداری کا جو ہے ایک خوبی، آپ کے اندر ایک اعتماد کی خوبی، آپ کا محبت بھرا انداز، دوسروں کے مدد کرنے کی جو ایک عادت ہے، یہ تمام چیزیں ایک شخص کے جو کریکٹر ہے، اس کی جو پرسنالٹی ہے اس کو ڈیولپ کرتی ہیں. ایک شخص کی جو پرسنالٹی ہوتی ہے کہ وہ شخص کس قسم کا ہے، ایک شخص کا جو کردار ہے وہ کس قسم کا ہے، اس میں حسن اخلاق میں یہ تمام چیزیں شامل ہوتی ہیں کہ ایک شخص آپ سے بات کر رہا ہے، دوسری جانب اس کا اخلاق کیسا ہے، تیسری جانب اس کی نیت آپ کی طرف کیسی ہے، اور وہ آپ سے کس انداز سے بات کر رہا ہے. اس وقت ہمارے پاس پیک آورز ہے، جیسے کہ آپ جانتے ہیں کہ 7 سے 8 کا ہمارا شو ہے، اور مارکیٹ سے ایریا سے لوگ اپنے ریزیڈینشیل ایریا میں رہائشی علاقوں کی طرف بڑھ رہے ہوتے ہیں، دفاتر بند کر کے بڑھ رہے ہوتے ہیں. تو میں کچھ علاقوں کے نام آپ کو بتا رہا ہوں جہاں پر جو ہے ٹریفک کی روانی متاثر ہے. ان علاقوں میں ضلع ساؤتھ سٹی کے اندر چندی گڑھ روڈ جناب شاہین کمپلیکس، میٹروپول شارع فیصل جانب نرسری، عبداللہ ہارون روڈ، 3 تلوار مارکیٹ ایریاز، فوارہ چوک صدر مارکیٹ ایریاز، ایم اے جناح روڈ، چودھری خلیق الزماں روڈ، گزری گارڈن ایریاز شامل ہیں. اور ضلع سینٹرل میں عائشہ منزل، لیاقت آباد، تینہٹی، لسبیلا، نازم آباد، شارع پاکستان اور گرو مندر شامل ہیں. ضلع ایسٹ میں اس وقت سرشاہ سلیمان روڈ، راشد مراز روڈ، شارع فیصل جانب ایئرپورٹ اور یونیورسٹی روڈ شامل ہیں. ضلع کورنگی میں ہینو چرنگی، سنگر چرنگی، ویٹا چرنگی اور گودام چرنگی، کازوے روڈ، ایکسپریس وے اور بلوچ کالونی شامل ہیں. ضلع ملیل میں منزل پمپ، قائد آباد جانب ملیل ہارڈ، اور ضلع ویسٹ میں ماڑی پور روڈ، اسٹیٹ ایونیو روڈ جانب جنا برج، ایم ٹی خان روڈ، حبیب بینک اور نورس چرنگی. اس کے علاوہ ہمارے پاس جو ہے کچھ ٹریفک الرٹس ہیں، جن میں یہ سڑک بند ہے کورنگی نمبر 5 سنگر پلیا جانب سنگر چورنگی، وجہ ہے مذہبی جلوس. متبادل راستے کے لیے ٹریفک کو دوسرے روڈ پر جو ہے بھیجا جا رہا ہے. اور اس کے علاوہ ٹریفک کا دباؤ اس جگہ پر زیادہ ہے کہ مین راشد مناز روڈ، چیز ویلیو اسٹور کے سامنے. اور اس کی وجہ ہے کہ جی نیپا برج چڑھائی پر سیوریج کا پانی نکل آیا ہے، جس کی وجہ سے ملینیم جانب نیپا ٹریفک کا دباؤ ہے.
बात कर रहे थे हुस्न अखलाक की, और अब हुस्न अखलाक की जानिब जो है मैं मज़ीद बात करना चाहूँगा। हमारे पास एक कॉल आ रही है। जी अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम सर जी। जी कौन सा बात कर रहे हैं? सर मांगो का भाई, हाँ जी, कहाँ से बात कर रहे हैं आप? कराची से। कराची से जनाब। आज हमारा जो उन्वान है वो हुस्न अखलाक है। जी सर, आज मैंने आपका टॉपिक सुनी है, माशाल्लाह बहुत अच्छा है। हम जो है ना अखलाक के दायरे में अगर बात करते हैं ना, तो माशाल्लाह आपका एक मुहावरा है ना, अखलाक में ना पहाड़ में रास्ता बनता है। तो मैं कहता हूँ अगर हम एक दूसरा जो हमारा शख्स है वो लड़ाई करता है तो आपकी आवाज़ क्लियर नहीं थी, दोबारा हमें कॉल कीजिए। लेकिन मैं ये बात तो समझ गया हूँ कि जी आप हुस्न अखलाक के हवाले से ही बात कर रहे थे। हुस्न अखलाक के हवाले से मैं मज़ीद बात करना चाहूँगा। हुस्न अखलाक जो है वो सिर्फ़ और सिर्फ आपके बिहेवियर से रिलेटेड तो है कि आपका बर्ताव कैसा है, लेकिन उसके साथ साथ आपका करैक्टर जो है वो भी इसमें शामिल है। इसमें कुछ चीज़ें ऐसी हैं कि जो मैं गिनवाना चाहूँगा आपको, और 9 चीज़ें ऐसी हैं जो मिलकर एक इंसान के हुस्न अखलाक को बनाती हैं, उनको कायम करती हैं। और इन 9 चीज़ों में शामिल है सबसे पहली चीज़ ईमानदारी, यानी कि झूठ ना बोलना। आप ईमानदारी से खुश उसलूबी से सामने वाले शख्स के साथ बात करें, और जो भी आपका काम है और जो भी आपका उसके साथ रवाबित हैं, कोई भी आपकी कोई माहिदा हो रहा है, कोई डील हो रही है, कोई ख़रीदो फ़रोख्त हो रही है, तो उसमें आप जो है ईमानदारी का सबूत दें और झूठ ना बोलें। अगर कोई शख्स झूठ बोलता है और चेहरे पे मुस्कुराहट लाकर आपसे बड़े प्यार से बात करता है, तो हम उसे चापलूसी कहते हैं, क्योंकि वो दिल से नहीं होता। हुस्न अखलाक में दूसरी चीज़ जो शामिल है वो है एहतराम, यानी कि सामने वाले की रिस्पेक्ट करना। आप सामने वाले का एहतराम करेंगे तो आप खुद ही एक अच्छे इंसान के तौर पर पहचाने जाएंगे, और आपको हर कोई मुहज़्ज़ब अंदाज में आपसे बात करेगा, मुहज़्ज़ब अंदाज़ आपका जो होगा उसको माना जाएगा। तो एहतराम जो है सामने वाले का वो बहुत ज़रूरी है। अगर आप सामने वाले को एहतराम नहीं दे रहे लेकिन आपका बात करने का अंदाज़ बहुत अच्छा है, तो उसको हम यही कहेंगे कि बंदा जो है डुअल पॉलिसी चल रहा है, बाहर से कुछ है और अंदर से कुछ है। अगला जो एक अनासिर है जो कि हुस्न अखलाक में शामिल है वो है सामने वाले की मदद करना और मोहब्बत का इजहार करना, मोहब्बत भरे रवैये से बात करना, पोलाइटली बात करना। और अगर सामने वाला जो है किसी मुश्किल में है तो उसकी मदद आप करें। हमारे पास एक कॉल आ रही है। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम, क्या हाल है सर जी? खैर खैरियत जी से हो? अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल ठीक। कौन सा बात कर रहे हैं? मैं मोहम्मद असलम कुरैशी केमाड़ी से बात कर रहा हूँ। आपका प्रोग्राम सुन के बहुत मिली और राहत मिली और बहुत खुशी हुई। बहुत बहुत शुक्रिया आपका। हमारा आज का उन्वान है हुस्न अखलाक, कुछ कहना चाहेंगे? बिल्कुल कहना चाहिए। सबसे पहले देखे हमारे नबी करीम मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो उसने इखलाक को यहूद और नसारे आपके इखलाक को देख के मुसलमान हो जाया करते थे। बिल्कुल ठीक आपने कहा, बिल्कुल ठीक आपने कहा। इस्लाम मजहब पहले ही हुस्न अखलाक से है। उसने इखलाक आज हमारे में हम बड़ाए नाम के जो मुसलमान है, अगर हम अपनी कोई अमानत किसी के पास रख दें तो फिर अगर वो कोई बदमाश है तो उनसे कोई अमानत ले नहीं सकता। बिल्कुल ठीक बात है, बिल्कुल ठीक बात है, बिल्कुल ठीक बात कही हमारे कॉलर ने। और हम अपने प्रोग्राम को मज़ीद आगे बढ़ाएंगे, लेकिन अज़ान मगरिब का वक्त हुआ जाता है, तो अज़ान मगरिब के बाद हम आपके से दोबारा रब्ता करते हैं। आप लोग मुझे सुन रहे हैं सिंध पुलिस FM 88.6 पर मेरे शो बात से बात में। मैं हर पीर से हफ्ता आप लोगों के साथ होता हूँ। आज हमारा शो का उन्वान है हुस्न अखलाक, लेकिन इससे पहले कि मैं इस पे बात करूं, कुछ ट्रैफिक अलर्ट्स हैं जो मैं आप लोगों के साथ शेयर करना चाहूँगा।
ट्रैफिक अलर्ट्स में शामिल हैं। ये सड़क बंद है, मकाम है जमशेद रोड नंबर 2 जानिब जेल चौरंगी। वजह है इलाका मकीन पानी बिजली ना होने की वजह से एहतजाज कर रहे हैं और मुतबादिल रास्ता ट्रैफिक को बनौरिया से इस्लामिया कॉलेज की तरफ भेजा जा रहा है। ट्रैफिक का दबाव मौजूद है यहाँ पर मेन राशि मिनाज रोड मिलेनियम ब्रिज उतराई जानिब जौहर मोड़ साइमा मार्केट के सामने। यहाँ पर बारिश का पानी जमा हो गया है जिसकी वजह से ट्रैफिक की रवानी मुतासर है। नवाब सिद्दीकी अली खान रोड रिजविया सोसाइटी से हैदरी मस्जिद इमाम बारका की जानिब सड़क बंद है। नवाब सिद्दीकी अली खान रोड रिजविया सोसाइटी से हैदरी मस्जिद इमाम बारका की जानिब रोड बंद है और मजहबी जुलूस की वजह से ये सड़क बंद की गई है। ट्रैफिक को लसबेला से तिनट्टी की तरफ और गोलीमार से जहांगीराबाद की तरफ भेज रहे हैं। इसके अलावा ज़िला सेंट्रल में आयशा मंजिल लियाकताबाद तिनहट्टी लसबेला नाज़ाबाद शार पाकिस्तान और गुरु मंदिर पर पीक आवर की वजह से ट्रैफिक का दबाव ज़्यादा है और ज़िला ईस्ट में सरशाह सुलेमान रोड राशिद नाज रोड शार फैसल जानिब एयरपोर्ट यूनिवर्सिटी रोड पर ट्रैफिक का दबाव ज़्यादा है। ट्रैफिक की रवानी यहाँ पर मुतासर है पीक आवर की वजह से। हम बात कर रहे हैं हुस्न इखलाक के बारे में और मैं आपको कुछ अनासर के बारे में बता रहा था। मैंने कहा था कि जी हमारे पास 9 अनासर हैं जो कि हुस्न इखलाक के दायरे के अंदर आते हैं, जिसमें पहली चीज़ थी ईमानदारी, फिर आ गया एहतराम, तीसरी चीज़ था मोहब्बत और चौथी चीज़ जिस पर अब हम बात करेंगे, चौथा अनासर जो है जिसका इम्पैक्ट जो है हुस्न इखलाक पर होता है वो है सदाकत, यानी कि वादे पे कायम रहना। और सदाकत वादे पे कायम रहना जो है इसका एक बहुत ही बड़ा, यानी कि अगर आप वादा खिलाफी कर रहे हैं तो वो हुस्न इखलाक की खिलाफ वर्जी है। ये इस वक्त जो है हमारे पास एक और ट्रैफिक अलर्ट आई है। ये सड़क बंद है, लिंक रोड नदी में पानी उतर आया गया है और नदी में ज़्यादा पानी आ गया है जिसकी वजह से सुपर हाईवे और नेशनल हाईवे से आने वाली ट्रैफिक को लाइन अप कर दिया गया है। मैं इस ट्रैफिक अलर्ट को दोबारा आपके सामने बता रहा हूँ कि ये सड़क बंद कर दी गई है। लिंक रोड नदी में पानी आ गया है और नदी में ज़्यादा पानी आ गया है और मुतबादिल रास्ते के तौर पर सुपर हाईवे और नेशनल हाईवे से आने वाली ट्रैफिक को लाइन अप कर दिया गया है। हम बात कर रहे थे सदाकत की कि वादे पे कायम रहना, ये भी हुस्न इखलाक का एक सबूत है। जब बंदा आप किसी से कोई बात करें और सामने वाला अगले दिन उस बात से मुकर जाए तो क्या आप उसे ये कहेंगे कि जी हुस्न इखलाक का सब ये सबूत दे रहा है? चाहे वो आपके साथ बहुत ही खुश मिजाजी से बात कर रहा हो, लेकिन आप यही कहेंगे कि ये शख्स कितना मक्कार है। कल इसने मुझसे एक वादा किया और आज उस वादे की जो है इसने खिलाफ वर्जी की और मुकर गए अपने वादे से, लेकिन बात करने में जो है कितना हम्बल और पोलाइट है, तो इसको मक्कारी ही कहा जाएगा। और इसको ये जो एक अनासर है ये बहुत ही अहमियत वाला है हुस्न इखलाक का। पांचवा अनासर है शुक्रगुजारी, यानी कि थैंक्स कहना। शुक्रगुजारी यानी कि आप अल्लाह का शुक्र तो अदा कर रहे हैं, लेकिन आप अपने आसपास मौजूद बंदों का भी शुक्र अदा करें। किसी ने कोई आपके लिए कोई काम किया है, किसी ने सिर्फ और सिर्फ पानी का गिलास रखा है, तो आप उसे शुक्रिया करें, जज़ाकल्लाह कहें और उसके काम की जो है उसको तारीफ़ करें, चाहे उसने एक छोटा सा काम ही आपके लिए क्यों ना किया हो। ये हुस्न इखलाकी का सबूत है और इससे आप सामने वाले के दिल में जगह करते हैं।
حسن اخلاق میں کبھی آپ نے سوچا نہیں ہوگا مہمان نوازی بھی شامل ہے جس کو ہم تواضع کہتے ہیں. اور جب بھی آپ کے سامنے کوئی شخص آئے آپ اس کو اہمیت دیں, آپ اس سے بات کریں, چاہے وہ آپ سے عمر میں چھوٹا ہو یا عمر میں بڑا ہو, اور اس کے کھانے پینے کا بھی خیال کریں. اس کے سامنے جو بھی اشیاء ہے, جو بھی وقت ہے, اس حساب سے وہ چیز اس کے سامنے رکھیں. اگر وہ دوپہر کے کھانے کی وقت آیا ہے, لنچ آور میں آیا ہے, اگر وہ ڈنر میں آیا ہے, تو اس کے سامنے کوئی اچھا میل رکھیں, چاہے وہی میل رکھ دیں جو آپ کھا رہے ہیں. یا پھر اگر شام کے وقت کوئی شخص آپ سے ملنے آیا ہے تو اس کے سامنے چائے بسکٹ رکھنا, اس کی تواضع کرنا اور اس کو اہمیت دینا. یہ نہیں کہنا کہ یار آپ غلط وقت آئے, اب میں تو اس وقت بہت زیادہ بیزی تھا. اگر آپ بیزی بھی ہوں تب بھی اس کو آپ اپنے آفس میں بٹھا کر اور 2 منٹ کی بات کر سکتے ہیں. ہم نے اس پہ جو ہے پچھلے دنوں ایک پروگرام بھی کیا تھا. ہمارا عنوان تھا عفو درگزر کا, معاف کر دینے کا. اور حسن اخلاق کا ایک عنصر عفو درگزر بھی ہے, یعنی کہ معاف کر دینا. کوئی شخص آپ کے سامنے سے چل کے گیا اور غلطی سے اس کا ہاتھ آپ کے ہاتھ سے ٹکرا گیا, یا اکثر ہم مارکیٹ میں جا رہے ہوتے ہیں تو کسی کا کندھا آپ کے کندھے سے ٹکرا جائے اور آپ جو ہے غصے سے, وہ کہتے ہیں نا کہ لال پیلے ہو کر آپ اس کو دیکھیں اور اس کو جو ہے برا برا کہیں, یہ حسن اخلاق کے بالکل خلاف ہے. میں آپ سے ریکویسٹ کروں گا کہ جی آپ اس طرح کی حرکت تو بالکل نہ کریں. اس سے آپ اپنے آپ کو بھی تکلیف پہنچاتے ہیں, آپ اونچی آواز کر کے دوسروں کو بھی تکلیف پہنچاتے ہیں, اور شخص کو بھی تکلیف پہنچا رہے ہوتے ہیں جس کو پتہ ہوتا ہے کہ اس سے یہ جو غلطی ہے, اگر وہ آپ سے ٹکرا گیا ہے تو وہ جان بوجھ کے نہیں ٹکرایا ہے. ہم لوگ سمجھتے ہیں جب ہم آفسوں میں بیٹھے ہوتے ہیں تو آفسوں میں ہم لوگ سمجھتے ہیں کہ جی ہم لوگ بڑا حسن اخلاق کا ثبوت دے رہے ہیں. جیسے آفس میں ہیلو ہاؤ آر یو, کیا حال ہے, سب کو سلام کر لیا, ہاں ہینڈ شیک کر لیا. لیکن جب کام کی باری آتی ہے تو ہر شخص اپنا اپنا کام لے کے بیٹھا ہے, اور اگر سامنے والے کو کوئی مدد درکار ہے تو آپ اس کی طرف دیکھ بھی نہیں رہے, اور آپ خاموشی سے اپنے دوسرے ساتھی سے کہتے ہیں کہ وہ شخص فلاں فلاں کام نہیں کر پا رہا, اچھا ہے وہ نہیں کر پا رہا, تاکہ باس کے آگے ہم اچھے بنیں. یہ چیز بھی حسن اخلاق کے خلاف کاؤنٹ ہوتی ہے, اور حسن اخلاق میں ہے کہ آپ آس پاس کے لوگوں کے ساتھ تعاون کریں, ان کو سپورٹ کریں. اگر آپ تعاون نہیں کریں گے تو حسن اخلاق کاؤنٹ نہیں ہوگا. آپ کو اندازہ ہو رہا ہوگا کہ حسن اخلاق کتنی اہمیت والی چیز ہے. صرف کسی سے مسکرا کے بات نہیں کرنا ہے, دل کو صاف کر کے اپنے ہاتھ آگے بڑھا کر سامنے والے کے لیے مدد, اس کو سپورٹ کرنے کا نام بھی حسن اخلاق ہے. آپ لوگ ہمیں کال کر سکتے ہیں 0315000824 پر, اور آپ ہمیں ایس ایم ایس کر سکتے ہیں SPR لکھ کر اپنا نام لکھیے, اور اس کے بعد اسپیس کر کے اپنے شہر کا نام ہو اسپیس کر کے اپنا جو بھی آپ کا جو پیغام ہے وہ آپ لکھ کے ہمیں ایس ایم ایس کر سکتے ہیں. اور آپ کی کالز کی وجہ سے ہی بات اور اچھے انٹریکٹیو انداز میں آگے بڑھے گی. تو اس لیے میں چاہتا ہوں کہ میں آپ لوگوں سے بات کروں, جو لوگ مجھے سن رہے ہیں. آپ لوگ اس وقت سن رہے ہیں سندھ پولیس FM 88.6 پہ. ایک ٹریفک الرٹ ہے, اس کو میں آپ کے ساتھ دوبارہ شیئر کرنا چاہوں گا کہ یہ سڑک بند ہے. لنک روڈ ندی میں پانی آ گیا ہے, اور ندی میں زیادہ پانی آ گیا ہے, جس کی وجہ سے جو ہے سپر ہائی وے اور نیشنل ہائی وے سے آنے والی ٹریفک کو لائن اپ کر دیا گیا ہے. محرم الحرام کی وجہ سے مختلف علاقوں میں جلوس کی آمد ہے, اور دوسری جانب بارش بھی موجود ہے. مختلف علاقوں میں بارش کا پانی بھی جمع ہو گیا ہے. اس وجہ سے آج ٹریفک الرٹس ہمارے پاس بہت زیادہ آئی ہیں, اور ہمیں امید ہے کہ ہمارا جو ریڈیو اسٹیشن ہے FM 88.6 سندھ پولیس کا, یہ آپ کے لیے اس وقت ٹاپ پرائرٹی پہ ہے. اگر آپ نے ٹریفک کے معاملات معلوم کرنے ہیں اور آپ اس وقت گاڑی لے کر روڈ پہ نکلے ہوئے ہیں تو آپ ہمارا چینل سب سے پہلے ٹیون کرتے ہیں, اور یہی ہماری خاص خوبی ہے. اس وقت یہ سڑک بند ہے. نواب صدیقی علی خان
रिजविया सोसाइटी से हैदरी मस्जिद इमाम बारका की जानिब मजहबी जुलूस की वजह से ये रोड बंद है। ट्रैफिक को लसबेला से किनट्टी की तरफ और गोलीमार से जहांगीराबाद की तरफ भेजा जा रहा है। इसके अलावा ट्रैफिक का दबाव यहाँ पर ज़्यादा है। मेन राशिद मिनाज रोड, मिलेनियम ब्रिज, उत्तराई जानिब जौहर मोड़, सायमा मार्केट के सामने यहाँ पर बारिश का पानी जमा हो गया है, जिसकी वजह से ट्रैफिक की रवानी मुतासर है। मैं बात कर रहा हूँ इस वक्त हुस्न अखलाक के बारे में। आप लोग हमें फेसबुक पे लाइव भी देख सकते हैं और इस वक्त मेरे जो व्यूअर्स हैं मुझे फेसबुक पे लाइव देख रहे हैं, बिल्कुल इस तरह से जैसे कि कोई सेटेलाइट चैनल हो, और बल्कि आप हमें सुन भी रहे हैं सिंध पुलिस FM 88.6 पे। मैं मुख्तलिफ अनासर गिनवा रहा था आपको हुस्न अखलाक के हवाले से। हमने इसमें पहला जो अनासर था ईमानदारी, दूसरा एहतराम, तीसरा मोहब्बत, चौथा सदाकत, पांचवा शुक्रगुजारी, छठा तवाज़ो, सातवां अफू दरगुजर और आठवां था ताउन, और आखिरी जो नवा जो हमारे पास अनासिर है वो है एतमाद। हमारे पास एक कॉल आ रही है जी। अस्सलाम वालेकुम। हेलो जी, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। हाँ जी, कौन सा बात कर रहे हैं? जी मैं शहनशाह। शहनशाह, कहाँ से बात कर रहे हैं आप? शहनशाह, आप अगर रेडियो स्टेशन अपना जो रेडियो सेट है उसको बंद कर दें और डायरेक्ट आप फ़ोन पर बात करें तो जो है हम आराम से बात कर सकते हैं। नहीं तो ये जो है आप हमारी बात सही तरह सुन नहीं पाएंगे, और अगर अपनी आवाज़ सुनना चाहेंगे रेडियो पे तो उस वजह से हमारी कॉल जो है वो कामयाबी की तरफ आगे नहीं बढ़ेगी। हेलो जी शहनशाह। मैंने पहले भी ये बात कई बार आपको बताई है कि जी जब भी आप हमें कॉल करें तो रेडियो स्टेशन जो आपका रेडियो सेट है उसको बंद कर दें, उसके अंदर से अपनी आवाज़ और मेरी आवाज़ ना सुने, आप टेलीफोन से बात करें, क्योंकि थोड़ा सा डिले होता है ट्रांसमिशन में, और जिसकी वजह से जो है हमारी आवाज़ वहाँ से देर में आती है, और फिर आप हमारी आवाज़ भी जब देर से सुनेंगे तो देर से जवाब देंगे, तो उस तरह से डिले होगा। जो हमारे लिसनर्स हैं उनको फिर जो है थोड़ी तकलीफ़ होती है, थोड़ी जहमत होती है। हुस्न अखलाक का आखिरी अंसर यानी नवा अंसर मैं बात कर रहा हूँ, और वो है एतमाद, यानी कि किसी के साथ ट्रस्ट बिल्ड करना। ये सबसे ज़्यादा अहमियत वाली चीज़ है। हुस्न अखलाक में आप एक शख्स के बारे में जब भी कुछ कह सकते हैं जब आप उस पर एतबार करते हो। जब तक आप किसी पे एतबार नहीं करेंगे और आप किसी के साथ अपना एतमाद का रिश्ता नहीं बनाएंगे, तब तक आप आगे जो है अपने ताल्लुकात को उस तरह से इस्तवार नहीं कर सकते जिस तरह से उस ताल्लुक की रिक्वायरमेंट है। और हुस्न अखलाक में सबसे पहली तालीम ही ये है कि जी आप सामने वाले को एतबार करना सिखाएं आपके ऊपर, और जब आप ईमानदारी से बात करेंगे, सामने वाले को अहमियत देंगे, मोहब्बत का सबूत देंगे, सदाकत का जो है मेयार बनाएंगे और सामने वाले की तवाज़ा भी करेंगे, तो ये जब तमाम चीज़ें जब मिल जाती हैं और आपका एक ताउन भरा हाथ जब सामने वाले के सामने होता है कि आपको पता है सामने वाले को कि आप उसके सपोर्ट के लिए हमेशा खड़े हैं, तो फिर एतमाद खुद ही बन जाता है। और ये खूबी है हुस्न अखलाक की। मैं एक बात बताना चलूँ कि जी हमारा मज़हब इस्लाम जो है हुस्न अखलाक की तरफ वजह से फैला है, और सबसे बड़ी चीज़ जो सबसे बड़ी खूबी है वो यही है कि जब भी कोई इलाका फ़तह किया जाता था इस्लाम में, इस्लामी तारीख़ में, तो वहाँ पर तलवार की ज़ोर से किसी को भी मुसलमान नहीं किया जाता था, बल्कि अपने हुस्न अखलाक का सबूत दिया जाता था, जिसके बाद लोग ख़ुद ही मुसलमान हो जाते थे। चाहे वो सिंध में मोहम्मद बिन कासिम का जो है फ़तह हो, या फिर
فتح مکہ کا واقعہ ہو. اور فتح مکہ کے واقعے میں آپ کو جیسے معلوم ہے کہ جب مکہ کو فتح کیا گیا تو مہاجر اور انصار جو تھے انہوں نے جو مکہ کے جو رہائشی تھے ان کے ساتھ سپورٹ کیا، ان کو حسن اخلاق کا ثبوت دیا، اور جتنے بھی جو افراد تھے کہ جو مسلمان نہیں تھے ان کے حسن اخلاق سے امپریس ہو کر وہ مسلمان ہو گئے. ہمارے پاس اس وقت ایک نئی ٹریفک الرٹ آئی ہے. ٹریفک کا دباؤ یہاں پر زیادہ ہے. تینٹی پل جانب لیاقت آباد، تینٹی پل سے لیاقت آباد کی جانب جو روڈ ہے وہاں پر ٹریفک کا دباؤ زیادہ ہے. روڈ پر گڑھا پڑ گیا ہے اور جس کی وجہ سے جہانگیر روڈ جانب لیاقت آباد ٹریفک کا دباؤ ہے. میں دوبارہ آپ کو بتا دوں کہ یہ بارش کے پانی کی وجہ سے اور جس طرح سے ہر وقت کراچی میں آج صبح سے ہم لوگ دیکھ رہے ہیں کہ بارش جو ہے وقتاً فوقتاً ہو رہی ہے اور اس کا پانی ہر جگہ جمع ہو رہا ہے. تینٹی پل جانب لیاقت آباد، تینٹی سے آپ لیاقت آباد کی جانب بڑھیں گے تو وہاں پر روڈ پر گڑھا پڑ گیا ہے جس کی وجہ سے جہانگیر روڈ جانب لیاقت آباد ٹریفک کا شدید دباؤ ہے. اور ایک بہت ہی اہمیت والی جو خبر ہے اس وقت ہمارے ساتھ وہ یہ ہے کہ جی لنک روڈ ندی میں پانی آ گیا ہے. ندی میں زیادہ پانی آنے کی وجہ سے جو ہے سڑک بند کر دی گئی ہے. سپر ہائی وے اور نیشنل ہائی وے سے آنے والی ٹریفک کو لائن اپ کر دیا گیا ہے. میں بات کر رہا تھا اسلام مذہب میں ہمارے مذہب کے اندر جو ہے حسن اخلاق کا، حسن سلوک کا جو درس دیا گیا ہے اس درس کی وجہ سے ہی ہم جو ہے آگے بڑھ رہے ہیں اور اس درس کی وجہ سے ہی لوگ اسلام قبولیت کی طرف جو ہے اس کی ہمیں مثالیں ملتی ہیں. آپ کے ساتھ ایک واقعہ اور شیئر کروں گا. ہمارے نبی پاک حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم ایک جگہ سے جب خاص گزرا کرتے تھے، روزانہ کا معمول تھا ایک گلی سے گزرا کرتے تھے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر جو ہے ایک خاتون جو ہے کوڑا پھینک دیا کرتی تھی، اور لیکن حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم اس خاتون کو کچھ بھی نہیں کہتے تھے اور لگاتار کچھ دن تک یہ سلسلہ چلتا رہا. اور پھر ایک دن کیا ہوا کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم جب اس گلی سے دوبارہ گزرے تو اس عورت نے کوڑا نہیں پھینکا. تو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے معلوم کیا کہ وہ بوڑھی عورت جو تھی وہ کہاں ہے، آج اس نے کوڑا نہیں پھینکا میرے اوپر. تو پتہ چلا کہ وہ بیمار ہے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان خاتون کی عیادت کرنے چلے گئے، جس کے بعد وہ خاتون آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے حسن اخلاق سے اتنی زیادہ متاثر ہوئیں کہ فوری طور پر انہوں نے اسلام قبول کر لیا. یہ ایک چھوٹی سی ایک مثال ہے اور اس کی طرح رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے مختلف جگہوں پر ہمیں یہ پیغام دیا ہے کہ ہم حسن سلوک کا جو ہے مظاہرہ کریں، کیونکہ حسن سلوک کے بغیر اسلام مذہب جو ہے اس میں بات نہیں ہو سکتی ہے. اب ہم کچھ اور اس کی طرف آگے بڑھتے ہیں کہ جی حسن سلوک کے اندر کون کون سے شعبے ہیں جہاں پر حسن سلوک کا جو ہے عنصر بہت اہمیت حاصل رکھتا ہے. حسن سلوک کے بارے میں ایک بات کہنا چاہوں گا کہ جب بھی آپ کسی بھی انڈیویجول لوگ جب آپ اس میں ایک دوسرے سے ملیں تو مسکرا کے ملیں، محبت سے ملیں، چاہے آپ ایک لمحے کے لیے کیوں نہ مل رہے ہوں. جیسے کہ ہم کسی مارکیٹ میں جاتے ہیں تو گاہک اور دکاندار کا شاید ہی شاذ و نادر دوبارہ کبھی آمنا سامنا ہو کسی ایسی دکان پہ سے آپ سامان لے لیں جہاں پر شاید اگلے سال ہی آپ عید پہ جائیں اور اس دکان سے کوئی خریداری کریں. تو لیکن اس وقت بھی جو ہے آپ مسکرا کے اس سے بات کریں اور دکاندار کو بھی چاہیے کہ اپنے گاہک کو جو ہے اچھے تعاون کے ساتھ اس کے ساتھ کھڑا ہو کہ جو بھی چیز اس کو چاہیے وہ اس کو پرووائڈ کرے بجائے اس کے کسی اکتاہٹ دکھائے. تو سب سے پہلی چیز تو یہی ہے کہ جی جو ایک فرد دوسرے فرد سے ملے تو حسن سلوک کا مظاہرہ کریں، چاہے وہ وقتی طور پر کیوں نہ ہو. حسن سلوک کا دوسرا مظاہرہ جو ہے وہ ہے خاندانی معاملات.
ख़ानदानी मामलात में उसके सलूक बहुत ज़रूरी है। हम अपने फैमिलीज़ में जाते हैं, ख़ानदानों में जाते हैं, चचा ताया के घर में जा रहे हैं, मामू खालाओं के घर में जा रहे हैं और दूर के रिश्तेदार हैं उनके घरों में जा रहे हैं, तो वहाँ पर जो है एहतराम के साथ, बड़ों के साथ मोहब्बत से, शफ़क़त से पेश आएँ और जो है अगर आपके घर में कोई आ रहा है तो आप उनकी तवाज़ा करें और हर चीज़ जो है मुस्कुरा के बात करें ताकि सामने वाला आपके साथ कंफर्टेबल हो, और ये बड़ा ज़रूरी है। और इससे जो है ख़ानदान एक दूसरे के साथ जो है वो जुड़े रहते हैं। दूसरा जो शोबा है जहाँ पर हुस्न अखलाक बहुत ज़रूरी है वो है समाजी माशरत। समाजी जो है जो मामलात हैं जिसमें लोग एक दूसरे की मदद करते हैं और आप एक समाज के लिए यानी सोसाइटी के लिए कोई काम कर रहे हैं तो ऐसा काम करें कि जिससे सोसाइटी को बेनिफिट हो और सोसाइटी कहे कि जी आपने एक अच्छा और एक उम्दा काम किया है और लोग आपको रोल मॉडल बनाएं। तो ये हुस्न अखलाक का पहली सीढ़ी है रोल मॉडल बनने के लिए, क्योंकि अगर आपका अखलाक अच्छा नहीं होगा तो आप आगे नहीं बढ़ पाएंगे। इसके बाद हम आगे बढ़ें तो जो एक और शोबा है जहाँ पर हुस्न अखलाक की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है और वो है कारोबारी और मुलाज़मती मामलात। कारोबारी मामलात बिज़नेस में, बिज़नेस डील्स में, बिज़नेस मीटिंग्स में या ऑफिसों के अंदर कॉर्पोरेट सेक्टर जो हमारा है, और बड़े अफसोस के साथ मैं एक बात कहूँगा कि इस वक्त मैं देखता हूँ कि जो हमारा कॉर्पोरेट सेक्टर है जहाँ पर बड़े आला तालीम याफ्ता लोग एक दूसरे के साथ काम कर रहे हैं लेकिन उनके दरमियान जो ताल्लुकात हैं वो बड़े ख़राब हैं और हुस्न अखलाक तो हमें दूर दूर तक नज़र ही नहीं आता है। कोई जूनियर स्टाफ आ रहा है तो सीनियर उस पर अपना रोब झाड़ रहा है और उसके साथ बदतमीज़ी कर रहा है, और कभी कभी कोई सीनियर पोजीशन पर किसी ऑफिस में हायर होता है तो पुराना स्टाफ जो जूनियर होता है डिजिग्नेशन वाइज, लेकिन वो सीनियर की जो है बात नहीं सुनता है, कहते हैं कि पता नहीं कहाँ से बॉस बनकर हमारे सर पर आ गया है। यानी कि बिला किसी वजह के आप जो है किसी के साथ जो है अपना बर्ताव ख़राब कर रहे हैं, तो बिना किसी वजह के। और मैं तो कहता हूँ अगर वजह भी है तब भी आप बर्ताव ख़राब ना करें, क्योंकि अगर आप बर्ताव ख़राब नहीं करेंगे तो वो वजह भी आहिस्ता आहिस्ता ख़त्म हो जाएगी और आपके ताल्लुकात इस्तफार हो जाएंगे। हमारे पास इस वक्त ट्रैफिक अलर्ट है जो हमने कुछ देर पहले भी आपके साथ शेयर की थी कि यहाँ पर ट्रैफिक का दबाव ज़्यादा है। टिनटी पुल से लियाकताबाद की तरफ जाने वाली जो शाहरा है वहाँ पर रोड पर गड्ढा पड़ गया है, जिसकी वजह से जहांगीर रोड जानिब लियाकताबाद में ट्रैफिक का दबाव ज़्यादा है। इसके अलावा ट्रैफिक की रवानी मुतासिर है बिलाल मेडिकल सेंटर मदाम जानिब स्टार गेट और मेन राशि मिनाज रोड चेज वैल्यू स्टोर के सामने भी ट्रैफिक का दबाव ज़्यादा है। नीपा ब्रिज चढ़ाई पर सीवरेज का पानी निकल आया है, जिसकी वजह से मिलेनियम जानिब नीपा ट्रैफिक का दबाव बढ़ गया है। अब मैं उस शोबे की तरफ आ रहा हूँ जो कि आजकल ख़बरों की जीनत बना हुआ है और हर शख्स के बारे में बात कर रहा है और जहाँ पर हमें हुस्न अखलाक दूर दूर तक नज़र नहीं आ रहा है। अब वो शोबा है सियासी शोबा, और सियासी शोबे में मैं देखता हूँ कि हमारे जो रहनुमा हैं, हमारे जो सियासतदान हैं, वो आपस में जिस तरह से हम कलाम होते हैं उसमें हुस्न अखलाक हमें कहीं नज़र नहीं आ रहा होता, और बहुत ही कम हैं जो अपने हुस्न अखलाक की तरफ वजह से मशहूर हैं। लेकिन मैं ये कहूँगा कि जी मुसालहती जो रवैया है, निगोशिएशन वाला रवैया, उसको अपनाएं और मिलके बात करें।
चाहे अपोजिशन हो चाहे वो हुकूमती अरकान हो, और जिस तरह से जो है असम्बलियों के अंदर जो है गुस्से का इजहार किया जाता है, चाहे वो हुकूमती अरकान की तरफ से हो या फिर अपोजिशन की तरफ से हो, तो वो उससे भी गुरेज करें। हुस्न इखलाक एक ऐसी चीज़ है कि जो बड़े से बड़े जो शिकायत हैं, बड़े से बड़ी नाराज़गी को दूर कर देती हैं। तो इस वक्त हमारी जो सियासी जो स्ट्रक्चर है उसके अंदर हमें जो है हुस्न इखलाक का जो रवैया है वो हमें नज़र नहीं आ रहा है। इस वक्त पीक आवर की वजह से जो है ज़िला मलीर में मंजिल पंप कायदाबाद जानिब मलीर हॉल्ट, वहाँ पर ट्रैफिक का दबाव ज़्यादा है। इसके अलावा ज़िला ईस्ट में सरशाह सुलेमान रोड, राशिद मिनाज रोड, शार फैसल जानिब एयरपोर्ट और यूनिवर्सिटी रोड पर ट्रैफिक का दबाव ज़्यादा है। और लिंक रोड नदी में पानी आ गया है। नदी में ज़्यादा पानी आने की वजह से सुपर हाईवे और नेशनल हाईवे को की आने वाली ट्रैफिक को लाइन अप कर दिया गया है। मैं आपका मेज़बान कामरान जावेद अजीज़ आज अपने उन्वान हुस्न इखलाक पर बात कर रहा था। हम दोबारा आपसे कल मुलाकात करेंगे 7 बजे बाद से बात में, सिर्फ और सिर्फ सिंध पुलिस FM 88.6 पर। मुझे इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।